अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। आज हम गोट फार्मिंग के सबसे अहम टॉपिक के ऊपर बात करेंगे, क्योंकि अक्सर हमने सोशल मीडिया पे देखा है कि बहुत सारे लोग ये कह रहे होते हैं कि हम भी डेयरी फार्मिंग करना चाहते हैं, गोट फार्मिंग करना चाहते हैं, लेकिन हमारे पास जगह नहीं है। हम पार्टनरशिप पे करना चाहते हैं, हम पलाई पे यानी कि पालने पे के लिए लोगों को देना चाह रहे हैं कि हम बकरियां खरीद कर किसी को दें और वो उनको सँभाले, बड़ा करे और फिर हम उसका नफ़ा जो है वो हम भी लें और पालने वाला भी लें। इसी पे हम आज वीडियो बनाएँगे, क्योंकि हम ये जो है प्रैक्टिकल वीडियो बनाएँगे। हमारा इस फ़ील्ड में 10 साल का तजर्बा है और इसमें हम आपको तमाम मुश्किलात जो आती हैं इसमें, उनसे आगाह करेंगे और इसके असूल बताएँगे कि कौन से वो असूल थे जिनकी बुनियाद पे हमने 10 साल तक इससे नफ़ा हासिल किया और क्या-क्या हमें नुकसानात हुए और क्यों ये पार्टनरशिप दरमियान में टूटती है। अगर आप इन असूलों पे अमल करेंगे, आज की वीडियो को मुकम्मल देखेंगे, तो आपको वो सारी बातें मिल जाएँगी यहाँ से जिनकी बुनियाद पे आप एक कामयाब पार्टनरशिप कर सकते हैं। तो चलें हम आपको बताते हैं कि क्या करना चाहिए, असूल इसके कौन-कौन से हैं, धोखा जो होता है उससे कैसे बचा जा सकता है। तो उसके हवाले से सबसे पहला काम तो ये है कि आपने ये असूल तय करने हैं कि जो आपने मेल खरीद के दिया है उसको, उसका अलग असूल है और जो फीमेल खरीद के दी है उसका अलग असूल है। यानी कि बकरे का ये असूल है कि अगर आपने बकरा उसको 10,000 का ख़रीद के दिया है, तो 10,000 आपका है, उसके बाद जितने का वो सेल होगा वो प्रॉफ़िट आधा-आधा होगा। मिसाल के तौर पर वो 20,000 का सेल होता है, तो उसमें से 15,000 मालिक का हो जाएगा और 5,000 उस रखने वाले का, पालने वाले का हो जाएगा। लेकिन अगर आपने उसको फ़ीमेल यानी कि बकरी या भेड़ खरीद के दी है, तो उसका ये असूल होगा कि उसके जब बच्चे होंगे तो आधे बच्चे मालिक के हो जाएंगे जो इन्वेस्टर हैं और आधे बच्चे उसके होंगे जो कि उसको पाल रहा है। तो अगर उसका एक ही बच्चा है तो उसको सेल किया जाएगा, सेल करके आधे आधे पैसे होंगे। सेल कब किया जाएगा? इसकी उम्र है 6 माह। 6 माह के बाद सेल किया जाएगा। इस पे बहुत सारे इश्यूज़ होते हैं, बहुत फसादात होते हैं कि जो रखने वाला होता है उसका इरादा होता है कि 2 माह के बाद ही सेल कर दिए जाएँ, ताकि उससे बर्डन कम हो। और जो इन्वेस्टर होता है उसका इरादा होता है कि 8 या 10 माह का रख के फिर किया जाए। तो जो बेस्ट है, सक्सेसफुल है, वो 6 माह है। 6 माह का बच्चा करके उसको सेल किया जाए, तो उसके आधे-आधे पैसे कर लिए जाएँ। तो अगर आपके भेड़ के या बकरी के 2 बच्चे हैं, तो वो 1-1 आप कर सकते हैं। तो इस तरह से आप इन बच्चों को सेल कर लेंगे। तो अगर आपकी भेड़ या बकरी का 1 बच्चा है, तो फिर भी कोई इश्यू नहीं है। मिसाल के तौर पे अगर आपने 10 बकरियाँ लेके दी हुई हैं, तो 10 का 1-1 है, तो 5 आप रख लें, 5 वो रख लें। तो थोड़ी-सी एहतियात की ये बात होती है कि मालिक का भी इरादा यही होता है और चरवाहे का इरादा भी यही होता है कि जो अच्छे और बड़े बच्चे हैं, वो खुद ले लें। तो इस में यही है कि मिल-जुल के जो है वो डिसाइड किया जाए, तब ही जो है वो आपको इसमें नफ़ा जो है वो हो सकता है। उसके बाद अगला असूल क्या है कि जो अद्वियात हैं, वैक्सीनेशन है, डिवर्मिंग है, इस पे 50% जो है वो मालिक पे करे और 50% जो पाल रहा है या चरवाहा है वो पे करे, तब ये सूटेबल रह सकती है। अक्सर मैंने देखा है कि लोग कहते हैं कि मालिक ही पे करे, ये भी फिज़िबल नहीं है। और कुछ ये भी कहते हैं कि जो पाल रहा है वही करे, वो भी फिज़िबल नहीं है। तो इस हवाले से 50-50% से ये जो है बेहतर तरीके से चल सकता है। तो इस तरह इसमें जो है वो नुकसान कम होगा। इसके बाद ये है कि जो इसमें इश्यूज़ होते हैं, अक्सर ये होता है कि आपका जानवर आपको बताया जाता है कॉल करके
کہ وہ ڈیتھ ہو گئی ہے اس کی، وہ ہم نے باہر پھینک دی ہے۔ تو یہ اصول پہلے طے ہونا چاہیے کہ اگر کوئی جانور مر جاتا ہے تو اس کا آپ کو اطلاع ان ٹائم ہوگی اور آپ موقع پہ جا کے اس کو دیکھ لیں گے، تاکہ آپ کے ساتھ کوئی دھوکہ نہ ہو۔ یہ نہ ہو کہ جس کو آپ نے لے کے دیے وہ سیل کر دے اور آپ کو کہے ڈیتھ ہو گئی ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ہم نے پریکٹیکل اس کو فیس کیا ہے۔ سیکنڈ ہے کہ یہ جو کہا جاتا ہے کہ یہ آپ کا جانور کوئی چیز کھا گیا، اب ذبح ہو گیا ہے، تو اس وقت بھی آپ کو ان ٹائم اطلاع یہ اصول میں ہونا چاہیے، اطلاع ہو اور آپ جائیں اور جا کے وہاں پہ دیکھیں اس کو، اور آپ کی موجودگی میں وہاں پہ اس کا ریٹ لگے اور اس ذبح ہوئے جانور کو سیل کیا جائے آپ کی مرضی کے مطابق۔ تو یہ نہ ہو کہ وہ ویسے ہی آپ کو کہ آپ کے جانور سیل کیے جائیں ویسے ہی، اور آپ کو یہ دھوکہ دیا جائے کہ آپ کے تو وہ تو ذبح ہو گیا تھا، تو اس وجہ سے آپ کو ہم نہیں جو ہے وہ بتا سکے۔ تو اس حوالے سے یہ کلیئر ہونا چاہیے کہ جو جانور مر جائے یا ذبح ہو ان ٹائم مالک کو بتایا جائے گا، وہ آ کے اس کو دیکھے گا، تب جا کے یہ جو ہے وہ کلیئر ہوگا۔ دوسرا کیا ہے اس کے بعد کہ اکثر اوقات یہ دیکھا گیا ہے کہ جس کے پاس جانور ہیں وہ اپنی مرضی سے ہی اس کو سیل کر دیتا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کا جانور 40,000 کا ہو اور وہ اپنی ہی مرضی سے بغیر آپ سے پوچھے وہ سیل کر دے گا، اور اس کی جگہ پہ کوئی نیا جانور لا کے رکھ لے گا۔ ہو سکتا ہے آپ کا 40,000 کا سیل ہوا ہو اور ادھر 15,000 کا کوئی جانور ہو، تو وہ آپ کو بتائے گا کہ وہ اس میں یہ ہو گیا تھا، وہ بیمار ہو گیا تھا، وہ ہم نے سیل کر دی ایسے۔ تو یہ پہلے اصول میں طے ہونا چاہیے کہ یہ نہیں ہونا چاہیے۔ دوسرا جو زیادہ ایشو بہت زیادہ فیس کیا گیا ہے وہ یہ تھا کہ اکثر یہ کہا جاتا ہے کہ وہ آپ کے جانور نے پنجابی میں وہ پھل سٹ دیتا ہے، اٹ مین کہ اس نے وہ نا 2 ماہ کے بعد بچے گرا دیے ہیں، یا وہ پریگننٹ نہیں ہو رہی تو وہ ہم نے سیل کر دی۔ تو یہ اصول پہلے طے ہونے چاہیے کہ مالک خود اپنے سامنے ان کو سیل کرے گا، اور اگر کوئی نیا خریدنا ہے تو وہ مالک خود جو ہے وہ اپنے سامنے اس کو خریدے گا۔ تو یہ ایشوز تھے جن کو ہم نے فیس کیا، یہ سارے کے سارے جو آپ کو بتائے ہیں یہ ہوتے رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی یہ ایک ہمارا سکسیسفل سفر تھا۔ ہم نے بہت ہی اس میں کامیابی حاصل کی ہے۔ ہم اس میں انویسٹر تھے، اور ہم نے جو ہے یہ جانور خرید کے کسی کو دیے ہوئے تھے، کسی کو مطلب کہ ہم نے مختلف لوگوں کو دیے ہوئے تھے، تو مختلف لوگوں نے مختلف تجربات دیے، لیکن ان میں سے ایک جو آدمی ہے اس نے اچھا تعاون کیا اور زیادہ جانور پھر ہم نے اسی کو دیے، اور وہیں سے ہمیں جو ہے وہ فائدہ بھی ہوا اور اس کو بھی بہت فائدہ ہوا، ہمیں بھی فائدہ ہوا۔ لیکن ڈیفرنٹ لوگوں کو تھوڑے تھوڑے دینے سے ہمیں بہت تجربہ ہوا، ہر ایک کی سائیکی کا پتہ چلا، اور ہر ایک سے تھوڑا تھوڑا نقصان ہوا۔ اگر ایک ہی بندے کو سارے